अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यार दोस्तों, इल्म हयातियात के मुताबिक हमारा जिस्म दो मकासद के लिए बनाया गया है। एक है बका यानी अपने आप को जिंदा रखना, और दूसरा है अफजाइश नस्ल यानी जिनसी अमल से एक नए इंसान को जन्म देना। इसलिए ये दोनों मकासद हमारी ज़िंदगी के साथ साथ चलते रहते हैं, लेकिन इन दो मकासद में वाज़ेह तौर पर फ़र्क है, क्योंकि बका हमारी मजबूरी है और जिनसी अमल हमारी अपनी ख्वाहिश पर मुनहसर है। यानी ज़िंदा रहने के लिए जो करना पड़ता है वो तो नहीं रोका जा सकता, लेकिन जिनसी अमल को रोकना और अपनी नफसानी ख्वाहिशात पर काबू पाने का इख्तियार अल्लाह पाक ने हमें दे रखा है। लेकिन जो लोग अपनी नफसानी ख्वाहिशात पर काबू नहीं पाते तो फिर इन्हें हर वक्त गंदे ख्यालात और वसवसे आते रहते हैं। लेकिन अक्सर लोगों के साथ ये होता है कि वो इस बात को सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि ऐसा बस हमारे साथ ही क्यों होता है, और उनका कहना है कि अगर ये ख्यालात हम ही को आते हैं तो हम सबसे बुरे इंसान हैं। लेकिन हकीकत ये है कि जिनसी ख्यालात हमारे जिस्म के साथ जुड़ी हुई एक ऐसी चीज़ है जिसको हम भूल कर भी बुला नहीं पाते। अगर ये इतना ही बुरा है तो इसको कंट्रोल करने में क्या बुराई हो सकती है। इसकी बुराई दिमागी और नफ्सियाती तौर पर हम पर पड़ती है, जिससे ये ख्यालात हमारे ज़हन और दिल पर भारी हो जाते हैं और हमको बेबस करके रख देते हैं, जिससे हमको भारी नुकसान होता है। ये हमको ऐसे काम करने से भी रोकते हैं जिससे हमारा फ़ायदा हो, तो ये हमको ज़हनी और जिस्मानी तौर पर मुंतशिर करके हमारी ज़िंदगी के अंदर बेशुमार मुश्किलात को पैदा कर देते हैं। ये जिनसी ख्यालात एक इंसान की तबाही और बर्बादी का सबब भी बनते हैं। ये ख्यालात जब हम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत कर रहे होते हैं तब आकर हमें तंग करते हैं, तो हमारे साथ क्या होता है। प्यार दोस्तों, आपके ज़हन में जब जिनसी ख्यालात आते हैं तो आप इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अक्सर व बेशतर ऐसा होता है कि हालत नमाज में खुशो खुजू नहीं रहता, इंसान का ध्यान इधर उधर भटकने लगता है। दुनियावी ख्यालात दिलो दिमाग को घेर लेते हैं। इंसान बज़ाहिर अरकान नमाज अदा कर रहा होता है, मगर इसकी तवज्जो कहीं और होती है। नमाज में वसाविस या दुनियावी ख्यालात का आना बहुत ही आम सी चीज़ है। इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत सबसे पहले जिस शय से महरूम होगी वो खुशू होगा। खुशू से मुराद वो कैफियत है जिसमें इंसान का दिल शौक़ इलाही से भरपूर हो, लबों से अदा होने वाले अल्फाज का इज़हार आज़ाए जिस्मानी से भी हो रहा हो, जिस्म काबा की तरफ और दिल रब काबा की तरफ मुतवज्जे हो। अगरचे नमाज में दुनियावी ख्यालात या वसाविस आने से नमाज की सेहत और नमाज की कबूलियत पर कोई फ़र्क या असर नहीं पड़ता। ये नमाज की अदम कबूलियत या अल्लाह तबारक व तआला की नाराज़गी का बाइस नहीं बनते। ताहम इन दुनियावी ख्यालात को तूल नहीं देना चाहिए, बल्कि फ़ौरन झटक देना चाहिए, और जहाँ तक मुमकिन हो कोशिश करें कि नमाज में खुशू खुजू बरकरार रहे। दुनियावी ख्यालात आने की सूरत में नमाज की तिलावत कदरे बुलंद आवाज़ में करें। इससे आपकी तवज्जो ख्यालात से हटकर नमाज के अल्फाज पर हो जाएगी। मज़ीद ये कि कुछ सूरतों या आयात का तर्जमा भी याद कर लें और नमाज में उनकी तिलावत करें। तिलावत करते हुए इन आयात का तर्जमा भी जहन में दोहराते रहें। इससे ध्यान इधर उधर नहीं भटकेगा। वसवसा बीमारी की एक किस्म है जो कि शैतान के इंसान पर हावी होने की वजह से पैदा होती है, या फिर नफ्स अम्मारा का जब गलबा हो तब वसवसे आते हैं। इसलिए वसवसों का इलाज ईमान को कभी बनाने से होगा। नीज शैतान के रास्तों को कमज़ोर बनाने से इलाज के अंदर मदद मिलती है। आप कसरत के साथ नेकियां करें और अल्लाह तबारक व तआला की जानिब रजू करें। ज़्यादा से ज़्यादा जिक्र, तस्बीह और इस्तिग़फ़ार करें। नमाज की तरफ लौटें और अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाएं। अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआओं को कबूल फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला तो बंदे पर बंदे से भी ज़्यादा रहम करने वाला है। वसवसों के इलाज के लिए मुफीद तरीन ज़रिया यह है कि जब भी वसवसा आए तो वसवसा बिल्कुल ख़त्म हो जाने तक अपना ज़हन किसी और जाने मुतवज्जे कर दें। इब्ने हजर मक्की रहमतुल्लाहि तआला अलैह से पूछा गया, क्या वसवसों के इलाज के लिए कोई दवा भी मुयस्सर है? तो उन्होंने जवाब दिया, इसकी एक बेहतरीन दवा है, और वो ये है कि आप वसवसे से ज़हन को मुकम्मल तौर पर किसी और जाने मसरूफ़ कर दें। चाहे दिल में कुछ भी ख्यालात आएँ
کیونکہ جب انسان وسوسوں کی جانب توجہ نہیں کرتا تو وسوسوں کو ذہن میں قدم جمانے کا موقع نہیں ملتا، بلکہ کچھ ہی دیر میں وسوسہ ہوا ہو جاتا ہے۔ یہ بہت ہی مجرب نسخہ ہے، بہت سے لوگ اس کو اپنا کر کامیاب ہوئے ہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص وسوسوں کے پیچھے لگ جائے اور وسوسوں کے مطابق عمل کرنے لگے تو پھر وسوسے تسلسل کے ساتھ آنا شروع ہو جاتے ہیں اور انسان کو پاگل نما بنا دیتے ہیں، بلکہ پاگلوں سے بھی برا حشر کر دیتے ہیں۔ ہم نے وسوسوں میں ملوث بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جب وہ وسوسوں کے پیچھے لگے اور ان وسوسوں پر کان دھرے تو وسوسوں نے انہیں شیطان تک پہنچا دیا۔ اگر کوئی وسوسوں کی بیماری میں مبتلا ہے تو اسے یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ اسے ذہن میں آنے والے خیالات کی وجہ سے بعض پرس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، چاہے خیالات کتنے ہی گندے کیوں نہ ہوں، اور چاہے یہ خیالات نماز میں آئیں یا پھر عام حالت میں، بشرط کہ انسان ایسے خیالات سے نفرت کرے اور ان کو ختم کرنا چاہتا ہو اور ان سے اپنا پیچھا چھڑانا چاہتا ہو۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کچھ صحابہ کرام علیہم رضوان نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم اپنے دلوں کے اندر کچھ ایسے تصورات اور خیالات پاتے ہیں جس کو ہم میں سے کوئی بھی اپنی زبان پر نہیں لا سکتا۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا، کیا اسے بیان کرنے سے تم اپنے دلوں کے اندر ناگواری پاتے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہی تو صریح ایمان ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے صحیح بخاری اور مسلم وغیرہ میں ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تبارک و تعالی نے میری امت کے لیے دل میں آنے والے خیالات کو معاف کر دیا ہے جب تک کہ ان پر عمل نہ کیا جائے یا انہیں زبان پر نہ لایا جائے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے کہ لوگ سوالات کرتے ہوئے بڑھتے چلے جائیں گے یہاں تک کہ کہا جائے گا یہ تو اللہ کی پیدا کردہ مخلوق ہے، تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ چنانچہ اگر کسی کے دل کے اندر یہ بات آئے تو کہہ دے کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لایا۔ پیارے دوستو، جب ہم اللہ تبارک و تعالی کی عبادت پوری دل جوئی سے کریں گے تو وسوسے ہمارے دلوں کے اندر پیدا نہیں ہوں گے۔ جب ہم وسوسوں کے پیچھے لگ کر اپنے دل کی کوئی بری بات اپنے دل و دماغ پر حاوی نہیں ہونے دیں گے تو یہ خود بخود ہمارے دل سے رفع ہو جائیں گی۔ ہم کو چاہیے کہ ہم ٹیلی فون، موبائل یا پھر گندی ویب سائٹ کی طرف ہرگز توجہ نہ کریں، تو ہم ان وسوسوں سے بڑی آسانی سے اپنی جان کو چھڑا سکتے ہیں۔ ہم کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے اندر مصروف کر لیں تاکہ ہم کو برے کام کرنے کا وقت ہی نہ ملے۔ ہم کو نماز پڑھنی چاہیے اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے ساتھ ساتھ ترجمے کے ساتھ اس کو سمجھنا بھی چاہیے تاکہ ہم کو اچھے اور برے کی پہچان ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں برے وسوسوں اور شیطانی خیالات سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔